आज का टॉपिक पर आगे बढ़ने से पहले तमाम दोस्तों को कमर जमान की तरफ से सलाम अर्ज़ है। आप देख रहे हैं कमर पीवी माइट्स। वीडियो की जानब बढ़ने से कबल नए आने वाले दोस्तों से हस्बी रिवायत गुजारिश है कि वो सब्सक्राइब का बटन दबाकर साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हमारी नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त हासिल कर सकें। तो उसके बाद मैं एक बात बताना आपको ज़रूरी समझता हूँ कि आज जो हमारा चाइनीज़ ट्यूटोरियल की ये आखिरी वीडियो है या चाइनीज़ सब्जेक्ट की, मैं अपने चैनल पर तकरीबन 35 के तकरीब वीडियो अपलोड कर चुका हूँ। तो उसके बाद आप चाइनीज़ ज़बान की जो भी वीडियो हैं आप उसे देखकर उससे फ़ायदा उठा सकते हैं, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इन वीडियो को देख लें अच्छी तरह और आप अच्छी तरीके से चाइनीज़ बोल सकते हैं। तो उसके बाद आज के बाद हम मोटिवेशनल वीडियो स्टार्ट करेंगे। अगर आप हमारे चैनल विज़िट करते हैं तो आप सेवरल सब्जेक्ट्स की वीडियो डिफरेंट लिस्ट्स में देख सकते हैं। तो लिस्ट में जो टाइटल होगा उस तरह की वीडियो उस लिस्ट में आपको मिलेगी। ये सब कुछ आपकी आसानी के लिए किया गया है। तो बिला तखीर हम शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है बेसिकली बिजनेसमैन के लिए, और जो बारगेनिंग करते हैं लोग या कुछ ख़रीदना चाहते हैं या टाइम के रिलेटेड, टाइम फ्रेम के रिलेटेड, प्राइस बारगेनिंग बाय टाइम समथिंग। सो सबसे पहला हमारा सेंटेंस है, मैं ये ख़रीदना चाहता हूँ। आई वांट टू बाय दिस वाशियांग याओ माय चीगा तुंगशी। वाशियांग होता है आई वांट या याओ भी आई वांट में एक सेंस है। तो माय कहते हैं खरीदना चीगा, ये तुंगशी सामान या थिंग्स। व्हाट डू यू वांट नी श्यांग याओ शमा। आप क्या चाहते हैं, आप क्या खरीदना चाहते हैं। आई डोंट वांट दिस वापू याओ चेगा। मैं नहीं खरीदना चाहता या मुझे नहीं चाहिए। हाउ मच इज़ दिस ट्राउज़र चीगा खूजा तोशा चेन। ये कितने का है। हाउ मच प्राइस इज़ दिस थिंग्स चीगा तुंगशी तोशा चेन। वाशियांग याओ माय चीगा तुंगशी। मैं ये खरीदना चाहता हूँ। नी श्यांग याओ शमा। आप क्या चाहते हैं। वापू याओ चेगा। मैं ये नहीं खरीदना चाहता या मुझे नहीं ज़रूरत। चीगा खूजा तोशा चैन। ये पैंट या ट्राउज़र कितने का है। चीगा तुंगशी तोशा चैन। ये पैंट ये कितने का है। वाशियांग फा ख्वा। मैं अपने सामान को शिप या पार्सल करना चाहता हूँ। वाशियांग फा ख्वा। आई वांट टू शिप दिस या आई वांट टू पार्सल दिस। हाउ मच प्राइस इज़ दैट वन नाइगा तुंगशी तोशा चेन। दिस मोबाइल इज़ वेरी एक्सपेंसिव चिश पू शाओची फी चांग हंग कुई। इस तरह की आप अगर आप जो भी चीज़ आपको महंगी लगे या सस्ती लगे या आप जो भी ख़रीदना चाहते हैं, वा श्यांग याओ या वा याओ आई नीड या श्यांग आई वांट। तो इस तरह की आप उस चीज़ का आप आगे नेम ऐड कर सकते हैं। तो कीमत पूछने के लिए आप ये करें कि तोशा चैन जिशी तोशा चैन जिशी हन कुई। ये वेरी एक्सपेंसिव है। हन फ्याई एंड हन कुई होता है वेरी एक्सपेंसिव एंड वेरी चीप। सो उसके बाद इस तरह की आप अपने हिसाब से भी सेंटेंस क्रिएट कर सकते हैं। चिश पू शाओची फी चांग हन कुई। ये मोबाइल बहुत एक्सपेंसिव है। डू यू हैव अ चीप मोबाइल नी याओ फ्याई दा शाओची मा। आपके पास कोई सस्ता मोबाइल है। माँ बेसिकली चाइनीज़ ज़बान में एक सवालिया निशान क्वेश्चन मार्क को कहते हैं। हाउ मच इज़ द लैपटॉप चीगा पीजी पान तियन नाव तो शाओ चेन। सो उसके बाद हमारी नेक्स्ट वीडियो है, नेक्स्ट टॉपिक है आई वांट ए बैग। मुझे एक शापर चाहिए या मुझे एक बैग चाहिए या मुझे आप शापर के रिलेटेड भी आप ये बोल सकते हैं। वा याओ इगा ताइज़। मुझे एक एक्स्ट्रा बैग चाहिए या शापर चाहिए, जो भी कह लें।
Do you have resale things نیو چودہ تونشی. چودہ اور یعنی کہ نیا سامان اور پرانا سامان. چودہ تونشی شندہ تونشی نیا سامان, شندہ تونشی چودہ چودہ تونشی پرانا سامان. You can little bit cheaper نی کھائی پھیائی ایتیں, آپ تھوڑا سا رعایت کر سکتے ہیں یا آپ تھوڑا سا کم کر سکتے ہیں. نین کھائی پھیائی ایتیں وہ کرتا ہے, اگر وہ کرتا ہے تو آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ یہ زیادہ ہے تو آپ پھر کہہ سکتے ہیں دوسرا سینٹینس لٹل مور, یعنی کہ سائتو ایتیں, سائتو ایتیں مطلب لٹل بٹ اور. تو دس از گڈ ہن ہاؤ مطلب یہ اچھا ہے, ہن ہاؤ یا بہت اچھا ہے. تو اس کے بعد ہے وا یاؤ ایگاتائز نی یاؤ نی یاؤ چودہ تونشی نی کھائی پھیائی ایتیں زائتو ایتیں ہن ہاؤ. تو آپ بیسیکلی چائنیز پروننسیشن پر دھیان دیں. تو اس کے بعد ہے ہمارا I want these things to be sent to my friend. وا شیانگ یاؤ چیگا تونشی فاگے وادا پھنگیو. فاگے ہوتا ہے سینڈ کرنا یا بھیجنا یا پارسل کرنا. تو my parcel is arrived. ودا خوائتی تولا, خوائتی پارسل کو کہتے ہیں کوریئر پارسل یا اس طرح کی چیز کو. ودا خوائتی تولا, ودا خوائتی تولا, ودا خوائتی پوتو. شن زائے چیتیں لا ناؤ what is time now 11 o'clock. شن زائے شی ایتی ہیں, جن لوگوں نے گنتی پڑھی ہے ان کو پتا ہوگا. شی ایتی ہیں, تییں کہتے ہیں گھنٹے کو یا کلاک کو. پن کہتے ہیں آدھے گھنٹے کو یا 30 منٹ کو. پن آپ کسی بھی سینٹینس میں یوز کر سکتے ہیں ہاف کے لیے یا آدھے کے لیے, نصف. تو اس کے بعد ہے ہمارا شنزا ایتیں پن, ایتیں پن یا شیتیں پن, لیانگتیں پن. تو اس طرح کر کے آپ جو بھی ٹائم ہے آپ پوچھ سکتے ہیں. شنزا چیتیں لا, اس وقت کیا ٹائم ہوا ہے. شنزا شیتیں 11 بجے ہیں ابھی, تو شنزا شیتیں پن 11:30 بجے ہیں. تو واشیانگ یاؤ چیگا تونشی فاگے وادا پھنگیو, میں یہ سامان اپنے دوست کو بھیجنا چاہتا ہوں. تو اس کے بعد ہے ہمارا ہاؤ مینی جی بی ڈز یور فون اسٹور. نیدا شو چیدا سن چھو توشا توشا جی بی. ہاؤ مچ از دا ریم کوانگ یانگ توشاؤ. موبائل پروٹیکٹر شو چی موار. ہینڈ سیٹ یا ہینڈ فری آر مائی. آئی وانٹ ٹو بائی تھنگس آن دا ہول سیل مارکیٹ. واشیانگ زائف فیفا شی چھوانگ شنگ مائے تونشی. فیفا کہتے ہیں ہول سیل مارکیٹ کو یا اس طرح کر کے. تو آپ اس طرح کر کے اپنے سینٹینس بنا سکتے ہیں, اور اس میں سے جو بھی آپ کو ووکیبلری اچھی لگے اس کے حساب سے میں نے کافی لیکچر میں ڈیٹیل سے بتایا ہوا ہے گرامر کے بارے میں اور دو سبجیکٹ کے بارے میں. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ لیکچر کافی سمجھ آیا ہے. اگر آپ کو آیا ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں, ان کے ساتھ ضرور شیئر کرنا جن کو ان کی ضرورت ہے خاص طور پر. تو میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. اللہ نگہبان.